अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबियिना व रसूलिना व हबीबिना व इमामिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद, किसी हमारे भाई ने पूछा है कि मुसाफा करने का सुन्नत तरीका क्या है, क्योंकि वो कह रहे हैं कि बाद लोग ये कहते हैं कि एक हाथ से मुसाफा करना ये सुन्नत के भी खिलाफ है और अदब के भी खिलाफ है। देखिए, ये दोनों बातें जो उस भाई ने की हैं कि एक हाथ से मुसाफा करना सुन्नत के भी खिलाफ है और अदब के भी खिलाफ है, ये दोनों बातें ही गलत है। बिल्कुल वाज़ेह तरीन अहादीस के अंदर इस बात का सबूत मिलता है कि एक हाथ से मुसाफा होना चाहिए, यही सुन्नत है। और अदब का तकाजा भी यही है कि इंसान नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के ऊपर अमल करे, आपके तरीके के ऊपर अमल करे, यही अदब का भी तकाजा है। अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदब यही है कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्मों पे चला जाए, उनकी बात को सबसे आगे रखा जाए, उनकी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत सबसे आगे हो और उसी पर आपके अहकाम पर अमल की कोशिश की जाए। मुस्नद अहमद के अंदर रिवायत बिल्कुल वाज़ेह तौर पर मौजूद है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब दो मुसलमान आपस में मिलते हैं, उनमें से एक भाई दूसरे का हाथ पकड़ता है, यहाँ लफ्ज यद बोले, फ़अख़ज़ा बियदि साहिबिही, अपने भाई का हाथ पकड़ता है तो अल्लाह ताला उनके गुनाहों को माफ करते हैं। बाद रिवायात में यह भी इशारा मिलता है कि जब कोई मुसलमान, दो मुसलमान आपस में मिलते हैं, मुलाकात होती है, उनमें से एक दूसरे का हाथ पकड़ता है और उसको थोड़ा हरकत भी देता है, खुशी का इजहार करता है, तो उनके गुनाह ऐसे माफ होते हैं जैसे खुशक दरख्त के पत्ते गिरते हैं। यहाँ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने याद लफ्ज बोला है और याद वाहिद है जो एक हाथ के ऊपर बोला जाता है। अगर ये बात होती कि दो हाथ से मुसाफा करना है तो फिर लफ्ज याद की बजाय यदैन होता कि उसके दोनों हाथ पकड़ता, लेकिन एक हाथ पकड़ा है। और तिरमिज़ी वगैरह के अंदर भी ये मौजूद है। जब आपसे पूछा गया कि हमारी जब भाइयों से मुलाकात होती है तो क्या हम एक दूसरे के लिए झुका करें, आपने इसे मना कर दिया, झुकना नहीं। फिर कहा क्या एक दूसरे को मुआनका भी करें, यानी गले मिले हर वक्त, फरमाया इसकी भी जरूरत नहीं। तो पूछा क्या मुसाफा करें, कहा हाँ मुसाफा करो। और अरबी जुबान जानने वाले तालिब इल्म छोटी क्लासों के भी ये जानते हैं कि मुसाफा ये बाबे मुफाला है और ये सफ़ा इस हथेली को कहते हैं। इसमें दो का शरीक होना लाजमी है, यानी दो हथेलियां हैं। ये मुसाफा लफ्ज से ही लुग़वी तौर पर भी हमें ये बात समझ आ रही है कि मुसाफा वही होगा जो एक हाथ दूसरे हाथ को पकड़ेगा, एक हाथ दूसरे हाथ को पकड़ेगा, तो ये मुसाफा है। तो मुसाफा एक हाथ से ही है, सुन्नत भी यही है। अब जो एक रिवायत पेश की जाती बुखारी शरीफ की कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु की ये रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे नमाज के अंदर जो हम तशहुद पढ़ते हैं इसके अल्फाज सिखलाए, और वो कहते हैं कि मेरा एक हाथ काना कफ़ी बैना कफ़ई, कि मेरा एक हाथ आपके दोनों हाथों में था। तो इस पर हमारे बाद भाई ये रिवायत पेश करके कहते हैं कि देखिए ये दो हाथ से मुसाफा की दलील है। तो इस सिलसिले में गुजारिश ये है कि यहाँ पर बुखारी शरीफ में जो रिवायत लाई गई है वो इस सिलसिले में लाई गई है कि अगर कोई उस्ताद, कोई बड़ा बाप, बड़ा भाई या उस्ताद या सिखाने वाला शेख, वो अपने शागिर्द का हाथ बेतकल्फी से पकड़ लेता अपने दोनों हाथों में, कोई चीज उसे सिखाते हुए, कुरान पढ़ाते हुए, कोई चीज सिखाते हुए, तो उसमें कोई हर्ज नहीं। इमाम साहब ने जो बाबे मुसाफा कायम किया वो लुग़वी तौर पे है, यानी हथेलियों का मिलना। तो अगर हम इस रिवायत को बतौर मुसाफा दलील के तौर पे लेते हैं कि ये रिवायत दलील है कि मुसाफा दोनों हाथों से होना चाहिए, तो इस रिवायत पर अगर गौर किया जाए तो सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का एक हाथ वाज़ेह तौर पे फरमा रहे हैं कि मेरा एक हाथ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों हाथों में था, मेरी एक हथेली आपकी दोनों हथेलियों में थी, यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों दस्ते मुबारक लगाए हैं। सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का एक हाथ। फिर अगर हम इसको दलील बनाते हैं
تو پھر یہ کرنا پڑے گا کہ جو مقام اور مرتبے کے لحاظ سے اونچا ہو، استاد ہو، بڑا بھائی ہو، باپ ہو، چچا ہو، ماموں ہو، دادا ہو، نانا ہو، جو اپنے سے بڑا ہو، پھر اس کو 2 ہاتھ کرنے چاہیے، اور جو مقام اور مرتبے میں چھوٹا ہو اس کا 1 ہاتھ ہوگا۔ تو بہرحال جو مسافہ ہے وہ 1 ہاتھ سے ہی ہے۔ اور تعجب کی بات یہ ہے کہ جو ہمارے بھائی دونوں ہاتھوں سے مسافہ کے قائل ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ادب کا بھی یہ تقاضا ہے، انہوں نے جب سیرت کی کتابیں لکھی ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پر کتابیں لکھی اور آپ کے اوصاف ذکر کیے، تو ان میں واضح طور پہ لکھ دیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ حدیث شریف میں بھی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف میں، کہ جب آپ کسی کا ہاتھ پکڑتے تھے تو اس کا ہاتھ اس وقت تک نہیں چھوڑتے تھے جب تک وہ خود اپنا ہاتھ نہیں چھڑا لیتے تھے۔ بالکل واضح روایت ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف میں، آپ کی عادات مبارکہ میں یہ تھا کہ جب کوئی مسافہ کے لیے ہاتھ ملاتا تو آپ اس کا ہاتھ اس وقت تک نہیں چھوڑتے تھے جب تک وہ خود نہیں چھڑا لیتا تھا۔ یہاں بھی ہاتھ ہے، آپ سیرت کی جتنی کتابیں ہیں دیکھ لیں، ہمارے بھائیوں کی لکھی ہوئی، ان میں یہ چیزیں آپ کو مل سکتی ہیں۔ تو لہذا صحیح بات یہی ہے کہ مسافہ 1 ہاتھ سے ہی ہے، اور 1 ہاتھ سے مسافہ کرنا سنت ہے۔ یہ نہ ہی تو سنت کے خلاف ہے، نہ ہی ادب کے خلاف ہے۔ یعنی ادب کا، اس کو بے ادبی کا نام دینا، یہ بڑی حیرت کی بات ہے۔ اصل پرابلم یہ ہے کہ ہم نے ادب کے تقاضے بھی اپنے ہی بنا لیے ہوئے ہیں، اس کا معیار بھی ہم نے اپنا بنا لیا ہوا ہے۔ تو اس لیے یہ نہ ہی تو ادب کے خلاف ہے اور نہ ہی یہ سنت کے خلاف ہے۔ 1 ہاتھ سے مسافہ سنت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم 1 ہاتھ سے مسافہ کرتے تھے، صحابہ کرام بھی 1 ہاتھ سے مسافہ کرتے تھے۔ بعض لوگ یہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ غیر مسلموں کا طریقہ ہے، عیسائیوں کا طریقہ ہے، وہ 1 ہاتھ سے کرتے ہیں۔ تو بھائی اگر وہ کوئی کام کرتے ہیں اور وہ کام اسلام میں بھی ہے، اسلام میں بھی مسنون اور مشروع قرار دیا گیا ہے، تو اس کو ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سمجھ کے کر رہے ہیں، اللہ کا حکم سمجھ کے کر رہے ہیں، مشروع سمجھ کے کر رہے ہیں، مسنون سمجھ کے کر رہے ہیں، نہ کہ ان کی تقلید میں یا ان کے پیچھے چلتے ہوئے ہم کر رہے ہیں۔ ایسا تو نہیں ہے۔ ایسا اگر سوچے تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے ایمان والو تم بھی روزے رکھو، تمہارے پر فرض ہیں ایسے ہی جیسے پہلی امتوں پہ فرض تھے، شاید کہ تم متقی اور پرہیزگار بن جاؤ۔ اگر اس قاعدے اور قانون کو لاگو کریں تو پھر تو ہم روزہ بھی نہیں رکھ سکتے کہ پہلی امتیں رکھتی تھیں، ان کے طریقے پر ہم چل رہے ہیں، ان کی تقلید کر رہے ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ اگر پہلی شریعتوں میں کوئی حکم تھا، وہ ہمارے ہاں بھی ہے، تو وہ ہم ان کی تقلید یا ان کے پیچھے چلتے ہوئے یا ان کے راستے کو اپناتے ہوئے تھوڑا کر رہے ہیں، ہم تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سمجھ کے کر رہے ہیں۔ تو اس لیے یہ تانا دینا کہ 1 ہاتھ سے مسافہ کرنا بے ادبی ہے، اور یہ تانا دینا کہ یہ غیر مسلموں کا طریقہ ہے، اور یہ تانا دینا کہ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف ہے، یہ ساری باتیں غلط ہیں۔ 1 ہاتھ سے مسافہ حدیث شریف میں بھی موجود ہے، سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کتابوں میں، جو خاص طور پہ جن میں اوصاف آپ کے ذکر کیے گئے، شمائل ذکر کیے گئے، ان کے اندر بھی 1 ہاتھ سے ہی مسافے کا ذکر ہے۔ تو اس کو غلط کہنا یہ صحیح نہیں ہے۔ واللہ اعلم بالصواب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔